बुलेटिन में सबसे पहले आपको बताएंगे कराची में लॉकडाउन में नरमी की तीसरे रोज ताजरों और खरीदारों की जानिब से हिफाजती पाबंदियों की खिलाफ वर्जी पर पुलिस का एक्शन। सदर में वाक़ ज़ैनब मार्केट और मदीना मॉल में दुकानें बंद करवा दी गईं। SOPs की खिलाफ वर्जी पर ज़ैनब मार्केट, विक्टोरिया मार्केट, इंटरनेशनल मार्केट, गुल प्लाजा, अरहम शॉपिंग सेंटर सील कर दिए गए। असिस्टेंट कमिश्नर गार्डन अस्मा बतूल के मुताबिक दुकानदारों ने सैनिटाइजर्स, मास्क और ग्लव्स नहीं पहने। पुलिस ने SOPs पर अमल दरामद ना करने पर यूनिवर्सिटी रोड पर तमाम दुकानें भी बंद करवा दी। कराची की ज़ैनब मार्केट को SOPs की खिलाफ वर्जी पर ज़िला इंतजामिया की जानिब से सील किया गया है। ताजिर रहनुमा अतीक मीर ने एतराफ़ किया कि गलती हमारे अपने लोगों की है। मजीद बता रहे हैं जियो न्यूज़ के नुमाइंदे ज़ीशान शाह। जी बिल्कुल, इस वक्त हम सदर के इलाके में मौजूद है, जहाँ पे आपसे कुछ देर कबल असिस्टेंट कमिश्नर सदर आसिफ रज़ा चांडियो यहाँ पर आए थे और उन्होंने कुछ मॉल्स को, कुछ दुकानों को सील किया था, जिसके बाद में यहाँ पे कुछ ताजिर हजरात यहाँ पर तशरीफ़ लाए थे, जिसके कुछ उनसे मुठभेड़ हुई। उसके बाद में ताजिर रहनुमा अतीक मीर भी खुद यहाँ पर तशरीफ़ लाए और उनसे बातचीत हुई। हम सबसे पहले बात करते हैं असिस्टेंट कमिश्नर चांडियो साहब से। बताइए चांडियो साहब, क्या हुआ था जिसकी वजह से आप यहाँ पर आए? जी, यहाँ पर बदकिस्मती से हमारे जो ताजिर भाई थे, दुकानदार थे और हमारे शहरी थे, वो कमिश्नर कराची और होम डिपार्टमेंट की तरफ से, हुकूमत सिंध की तरफ से दिए गए SOP पर बिल्कुल भी अमल नहीं कर रहे थे। हम 2 दिन से यहाँ आ रहे थे और इनके सुदूर ने भी इनको काफ़ी बार आगाह करने की कोशिश की, लेकिन आज हम खुद आए और पूरा माहौल हमने देखा तो बिल्कुल धज्जियाँ उड़ाई गई हैं SOP की। इसलिए फिर हमने इन 3-4 सेंटर्स को जो है वो सील कर दिया है। हमें ताजरों से शिकवा है कि हमने इतनी ज़मानत दी, इतनी कोशिश की, इस कदर हमारी मेहनत के बाद आप हमें ये समझ दे रहे हैं कि आप SOPs पे अमल नहीं कर रहे हैं। अतीक मीर साहब थे ताजिर रहनुमा, काफ़ी मुस्बत ये इनकी हवाले से इन्होंने काफ़ी किरदार अदा किया है बिज़नेस शुरू करवाना। अब इन्होंने ये कहा कि जितनी भी ये दुकानें हैं या मार्केटें, इनकी छोटी एसोसिएशन हैं, उनसे रिटन में लिया जाएगा, उनसे लिखवाया जाएगा। उसके बाद में आगे कमिश्नर कराची के सामने ये इस हवाले से बात करेंगे डीसील कराने के लिए। जी, मुल्क भर में लॉकडाउन में नरमी का तीसरा रोज, कहीं शहरी मोहतात, कहीं समाजी फासला नजरअंदाज। लाहौर, इस्लामाबाद, पेशावर, कोयटा समेत कई शहरों के बाजारों में लोगों का रश लगा रहा। सड़कों पर ट्रैफिक जैम रहा। पंजाब भर के बाजारों में आज से छोटे बच्चों और बुजुर्गों को निकलने पर पाबंदी आयद है। टाइगर फोर्स के रजाकार बाजारों में तैनात किए गए हैं। वजीर सनत पंजाब असलम इकबाल ने SOPs पर अमल ना होने पर मार्केट्स बंद करने का ऐलान किया है। कोरोना वायरस के फैलाव को रोकने के लिए लॉकडाउन के हामी अफराद की शरह में कमी आ रही है। 47% अफराद लॉकडाउन के हामी तो 53% मुखालिफ नजर आए। लॉकडाउन की हिमायत करने वालों में 28% अफराद वायरस के खात्मे तक इसे जारी रखना चाहते हैं। मजीद तफसीलात गैलप पाकिस्तान के सर्वे रिपोर्ट में जानते हैं। कोरोना वायरस के फैलाव को रोकने के लिए लॉकडाउन जारी रहना चाहिए या नहीं, इस पर अवाम की राय बटी हुई है। इस बात का पता गैलप पाकिस्तान के सर्वे से चला, जिसमें मुल्क भर से 1500 अफराद ने टेलीफोनिक इंटरव्यूज के जरिए हिस्सा लिया। लॉकडाउन में इजाफा करने के सवाल पर सर्वे में 53% अफराद इसके मुखालिफ नजर आए, जबकि 47% ने इसकी हिमायत की। जिन अफराद ने लॉकडाउन में इजाफे की हिमायत की, उनसे ये सवाल भी किया गया कि इसको कितने अरसे जारी रहना चाहिए। जवाब में 28% ने कहा कि जब तक वायरस खत्म न हो जाए इसे जारी रहना चाहिए। 18% ने 1 हफ्ते और जारी रखने का कहा। 31% ने 2 हफ्ते, 12% ने 1 माह, जबकि 11% ने 1 माह से जायद अरसे के लिए लॉकडाउन जारी रखने की हिमायत की। मावनी खुसूसी बराए एहतसाब मिर्ज़ा शहजाद अकबर कहते हैं कि शहबाज शरीफ ने दर्जनों कंपनीज अपने बच्चों के मुलाजमीन के नाम पर बनाई। जिन मुलाजमीन के नाम पर कंपनीज बनी उनकी तनख्वाहें 18 से 70 हज़ार रुपये तक है और सबूत के तौर पर चेक की कॉपीज मौजूद हैं। आज शहबाज शरीफ का बयान आया है कि वो अपने बच्चों के मामलात के जिम्मेदार नहीं। कहा कि शहबाज शरीफ ने बरतानवी सहाफ़ी पर मुकदमा दायर कर दिया, लेकिन उनके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं की। आज सुबह शहबाज शरीफ साहब की तरफ से भी एक शायद बयान आया कि अपने बच्चों के मामलात का मैं ज़िम्मेदार नहीं हूँ। तो एक तरफ आप कहते हैं अपने बच्चों के मामलात के ज़िम्मेदार नहीं हैं, और आपने अपने बच्चे के 2 क्लास फेलोज़ को, जो कि फ्रंट कंपनियां चलाते थे आपके ख़ानदान के लिए और उनसे ट्रांजैक्शंस भी हो रही हैं आपके अकाउंटों में, उन्हें आपने अपने चीफ़ मिनिस्टर ऑफिस में सरकारी ख़जाने से अहम सरकारी ओहदे दिए हुए थे। अब ये जो जितने मुलाजमीन हैं ये 18,000 रुपये से लेके 60-70 हज़ार रुपये माहवार के मुलाजिम हैं शरीफ ग्रुप के मुख्तलिफ़ कंपनीज़ में। और ये वो वाला शरीफ ग्रुप नहीं जो मियाँ शरीफ वाला शरीफ ग्रुप है, ये शरीफ ग्रुप है शहबाज शरीफ फैमिली शरीफ ग्रुप।
یہ تمام کمپنیاں 2007 کے بعد انکارپوریٹ کی گئی. اس وقت درجنوں کمپنیاں ایسی ملی ہیں جو شہباز شریف اور ان کے بچوں کے کمپنیوں کی ملازمین کے نام پہ بنائی گئی فرنٹ کمپنیاں ہیں، اور ان میں اربوں روپے کے پیسے ڈالے گئے اور وہاں سے پھر کیش کی صورت میں نکال کے یا ان سے ٹیٹیاں کروائی گئی یا اپنے لیے مختلف اثاثے بنائے گئے. ترجمان پاکستان مسلم لیگ مریم اورنگزیب نے وزیر اعظم کے معاملے خصوصی شہزاد اکبر کو چیلنج کیا ہے کہ جس موضوع پر پریس کانفرنس کی ثابت کریں کہ شہباز شریف کا اس سارے معاملے سے کیسے اور کیا تعلق بنتا ہے. شہزاد اکبر ایک بھی ایسا چیک دکھائیں جس پر شہباز شریف، حمزہ شہباز شریف یا سلمان شہباز شریف کے نام یا دستخط ہوں. شریف خاندان کا تمام بزنس قانون کے مطابق FBR میں ظاہر شدہ ہے. مریم اورنگزیب نے کہا کہ شہزاد اکبر کسی بھی ایسی کمپنی کا نام بتائے جس سے شریف خاندان کاروبار کرتا ہو اور اسے FBR میں ظاہر نہ کیا گیا ہے. اور مریم اورنگزیب کا کہنا ہے کہ شہزاد اکبر کو چوتھا چیلنج ہے کہ اربوں روپے کے میٹرو، بجلی، سڑکوں، موٹر ویز، اسپتال سمیت کون سے منصوبے سے شہباز شریف نے کون سا ٹھیکہ کس کو دیا جس نے یہ چیک شہباز شریف کے اکاؤنٹ میں جمع کروایا. مریم اورنگزیب نے کہا کہ شہزاد اکبر صاحب جن کمپنیز کا ذکر کر رہے ہیں ان میں کون سا غیر قانونی عمل ہے، کس قانون کی خلاف ورزی ہوئی، کون سی کرپشن ہوئی، اختیارات کا کون سا غلط استعمال ہوا، کیسا کمیشن ہے، کون سا کک بیک ہے، اس کی تفصیل بتائیں. آپ کو بتائیں کہ اسٹیٹ بینک کی کرونا وائرس ریلیف اسکیم کے تحت بینک آف پنجاب پے رول ویجز کے لیے رعایتی قرض فراہم کر رہا ہے. صدر بینک آف پنجاب ظفر مسعود کا کہنا ہے کہ بینک اسپتالوں اور میڈیکل سینٹرز کو بھی رعایتی اسکیم کے تحت قرض فراہم کرے گا. صنعتوں کو 10 سالہ ریلیف پیکج کے تحت قرضے دیے جائیں گے. ایک مستحکم اور ذمہ دار مالیاتی ادارے کی حیثیت سے بینک آف پنجاب اسٹیٹ بینک آف پاکستان کے کووڈ-19 کرونا فائنینشیل ریلیف پیکج کو آپ تک پہنچانے میں فخر محسوس کرتا ہے. ان پیکیجز میں اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی پالیسی کے مطابق بینک آف پنجاب اپنے کسٹمرز کے لیے پیش کرتا ہے پے رول ویجز رعایتی فائنینسنگ اسکیم تاکہ وہ مالی مسائل کی وجہ سے اپنے ملازمین کو ملازمت سے نہ نکالیں. ہسپتالوں اور میڈیکل سینٹرز کے لیے بھی رعایتی شرح پر ری فائنینسنگ کی سہولت مہیا کی جا رہی ہے. ان مراعات میں مشینری اور نئے صنعتی یونٹس کے قیام کے لیے عارضی اکنامک ریلیف فیسلٹی جو 10 سال تک رعایتی فکس شرح پر فراہم کی جائے گی کا اجرا بھی شامل ہے. اس کے علاوہ قرض داروں کے لیے 1 سال تک واجبات کی ادائیگی مؤخر کرنے کی اسکیم جس سے ان کی کریڈٹ ہسٹری بھی متاثر نہیں ہوگی کی فیسلٹی بھی فراہم کی جا رہی ہے. آپ سے گزارش ہے کہ اپنے بینک کو جلد سے جلد درخواست جمع کروائیں اور ان سہولیات سے مستفید ہوں. اپنا خیال رکھیں، محفوظ رہیں. بینک آف پنجاب رکھے ہر فرد کا خیال. دیامر بھاشا پن بجلی منصوبے کی تعمیر کا ٹھیکہ پاور چائنا اور FWO پر مشتمل جوائنٹ وینچر کو دے دیا گیا. منصوبے پر 442 ارب روپے کی لاگت آئے گی. دیامر بھاشا پن بجلی منصوبے کی تعمیر کا مرحلہ آن پہنچا. مین ڈیم پارٹ کی تعمیر کا ٹھیکہ پاور چائنا اور FWO پر مشتمل جوائنٹ وینچر کو دے دیا گیا. 442 ارب روپے لاگت آئے گی. معاہدے پر دستخط کی تقریب میں وفاقی وزیر آبی وسائل، چینی سفیر، چیئرمین وابڈا، انجینئر ان چیف آف پاکستان آرمی اور DG FWO شریک ہوئے. وفاقی وزیر آبی وسائل فیصل وابڈا نے کہا دیامر بھاشا ڈیم منصوبہ واٹر، فوڈ اور انرجی سیکورٹی کے لیے بہت اہم ہے. چیئرمین وابڈا لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ مزمل حسین نے کہا ملک کی پانی اور سستی بجلی کی ضروریات کے لیے منصوبہ مقررہ مدت میں مکمل کیا جائے گا. دیامر بھاشا ڈیم مجموعی طور پر 81 لاکھ ایکڑ فٹ پانی ذخیرہ کر سکے گا. منصوبے سے 4500 میگا واٹ بجلی پیدا کی جا سکے گی. منصوبہ ہر سال نیشنل گرڈ کو 18 ارب 10 کروڑ یونٹ سستی بجلی فراہم کرے گا. 2028 میں مکمل ہونے والے ڈیم اور بجلی کے پیداواری پلانٹ سمیت منصوبے کی مجموعی لاگت کا تخمینہ 1406 ارب 50 کروڑ روپے ہے. سیف الرحمان، جیو نیوز، اسلام آباد. وزیر اعظم عمران خان نے کہا ہے کہ یورپین یونین کے GSP+ معاہدے سے پاکستان کی تجارت مستفید ہوئی ہے. معاہدے میں شامل انسانی حقوق کے 6 کنونشنز سمیت ہم تمام 27 بین الاقوامی کنونشنز کے تحت پاکستان اپنی ذمہ داریاں پوری کرنے کے لیے پرعزم ہے. یہ معاہدے ہمارے لیے سود مند ہیں. ایک بیان میں وزیر اعظم نے کہا کہ حکومت نے وراثت میں خواتین کا حصہ یقینی بنانے کے لیے قانون نافذ کیا ہے. پاکستان انسداد چائلڈ لیبر، خواجہ سراؤں اور صحافیوں کے تحفظ سمیت دیگر انسانی حقوق کے حوالے سے اپنی ذمہ داریاں نبھانے کے لیے پرعزم ہے.
कराची के इलाके मंगूपीर में कार से मुर्दा मिलने वाले दोनों बच्चों को कत्ल किया गया। MLO अब्बासी शहीद अस्पताल डॉक्टर मोहम्मद सलीम कहते हैं दोनों बच्चों के सरों पर कुंद आले से वार किए गए हैं। 4 साला दानिश जुबैर और 7 साला उबैद सईद के सरों की हड्डियां टूटी हुई हैं। ये दोनों बच्चे 10 मई से लापता थे। डेथ सर्टिफिकेट के मुताबिक बच्चों के सर पर वज़नी चीज़ से चोट लगी। बच्चों का खून भी बहा। बच्चों के जिस्म के नमूने केमिकल एग्जामिनेशन के लिए भेजे गए हैं। लाशें वरुसा के हवाले कर दी गई। कोरोना वायरस के इलाज में अहम पेशरफ्त। पैसिव इम्यूनाइजेशन के क्लिनिकल ट्रायल्स आलमी इदारा सेहत से रजिस्टर्ड हो गए। माहिर अमराज खून डॉक्टर ताहिर शमसी ने मुल्क में सबसे पहले कोरोना वायरस के इस तरह के इलाज को मुतारिफ करवाया है। डॉक्टर ताहिर शमसी के मुताबिक कोरोना वायरस के इलाज में एक जानिब अहम पेशरफ्त पैसिव इम्यूनाइजेशन यानी खामोश हिफाजत के क्लिनिकल ट्रायल्स का आलमी इदारे सेहत से रजिस्टर्ड होना है, तो दूसरी जानिब अमरीकी तिब्बी इदारे FDA ने भी कोरोना वायरस के खिलाफ प्लाज्मा थेरेपी को 3 मुख्तलिफ कैटेगरीज में तकसीम कर दिया है, जिनमें पहला क्लिनिकल ट्रायल, दूसरा एक्सपेंडेड एक्सेस प्रोग्राम और तीसरा किसी एक मरीज में प्लाज्मा का हंगामी इस्तेमाल है। डॉक्टर ताहिर शमसी के मुताबिक अब तक अमेरिका में कोरोना के 2600 मरीज प्लाज्मा थेरेपी से सेहतयाब हो चुके हैं। पाकिस्तान में 1 दर्जन से ज्यादा अफराद पर प्लाज्मा थेरेपी जारी है और 1 मरीज सेहतयाब होकर घर मुंतकिल हो चुका है।